अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर कोई भी शख्स रिस्क की तंगी का शिकार हो और ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करना उसके लिए मुश्किल हो, तो आज इसी हवाले से एक ऐसा मुजर्रब आज़मुदा वजीफ़ा बताया जाएगा जिसे अगर कोई भी शख्स रिस्क की तंगी दूर करने के लिए मेरे बताए हुए तरीके से वजीफ़े पर अमल करेगा, तो इस मुजर्रब वजीफ़े की बरकत से रिस्क की तंगी ख़त्म हो जाएगी और कभी ज़िंदगी में दोबारा रिस्क की तंगी नहीं होगी। जी हाँ नाज़रीन, ये वजीफ़ा इंतहाई ताकतवर है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई इस वजीफ़े को करे और उसे फ़ायदा हासिल न हो। जो कोई भी इस वजीफ़े को आदाब व शराइत का लिहाज रखते हुए करेगा, तो फिर उसे इस वजीफ़े की बरकत से कभी भी रिस्क की तंगी नहीं महसूस होगी। इस वजीफ़े को करना बाइस खैर व बरकत और रिस्क की तंगी को दूर करने के लिए इंतहाई मुफीद और कारआमद है। आप यकीन के साथ अल्लाह पर भरोसा रखते हुए इस वजीफ़े को ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर कभी रिस्क की तंगी नहीं होगी। आप सबसे ये गुजारिश करता हूँ कि वजीफ़े का तरीक़ेकार सही से समझिएगा। बग़ैर समझे इस वजीफ़े को करने से कोई ख़ास फ़ायदा हासिल नहीं हो सकेगा। जब अच्छे से इसको करने का तरीका समझ लें, तो उसके बाद ही इस वजीफ़े पर अमल कीजिएगा, तभी फ़ायदा होगा। इसलिए आप वजीफ़े को अच्छे से समझें और फिर इस पर अमल करें, ठीक है? नाज़रीन, इस वीडियो से पहले भी मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ और हर दूसरी वीडियो में रिस्क की तंगी को दूर करने, गुर्बत से निजात पाने, तंगदस्ती को दूर करने, रोज़ी में खैर व बरकत और इजाफ़ा पाने के लिए बहुत सी वीडियोस बना चुका हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें बयान करदा तमाम वज़ाइफ बहुत ही ज़बरदस्त, तीर बहदफ और मुजर्रब तरीन आज़मुदा वज़ाइफ हैं। जिस किसी ने इखलास के साथ और अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखते हुए उन वज़ाइफ को किया, तो इसकी बेशुमार और अनगिनत बरकतों से उनकी तकदीर ही बदल गई। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इस चैनल पर जितने भी वज़ाइफ अमलियात बताए गए हैं और आगे मज़ीद बताए जाएंगे, तो आप एक एक करके सब पर अमल करें, या फिर जो आपको आसान लगें या आप बिना किसी मुशक्क़त के उनको कर सकें तो उन्हें ज़रूर कर लें। मैं दावे से ये बात कह सकता हूँ कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। अगर आप उन तमाम वज़ाइफ को जानना चाहते हैं, तो अभी ऊपर आई बटन पर एक लिंक शो हो रहा है। इस लिंक पर क्लिक करके आप बड़ी ही आसानी से अब तक के बयान करदा तमाम वज़ाइफ जान सकते हैं। इन वज़ाइफ का लिंक इस वीडियो के आखिर में भी आपको नज़र आ जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। उस पर क्लिक करके आप जितनी दफ़ा चाहें और जितना चाहें एक ही वीडियो को बार बार देख सकते हैं। और मज़े की बात तो ये है कि इसमें आपके कोई रुपए भी नहीं खर्च होंगे। मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए। सिर्फ देखनी ही नहीं, बल्कि अगर आपको मुनासिब लगे तो अमल भी कीजिए। नाज़रीन, मैं आपको रिस्क की तंगी दूर करने का वजीफ़ा बताने लगा हूँ। आप अपनी भरपूर तवज्जो से वजीफ़े को समाअत फरमाएँ और अच्छे से समाअत फरमाएँ, ताकि गलती की कोई गुंजाइश ना रह जाए। कबल इससे कि वजीफ़ा बताऊँ, अल्लाह रब्बे ज़ुल जलाल का इरशाद सुन लीजिए। इससे आपके अंदर आज के ज़माने में उसे क्या कहते हैं, हाँ, मोटिवेशन। तो इस इरशाद से आपके अंदर मोटिवेशन पैदा हो जाएगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जब अल्लाह ने तमाम मखलूक़ात को पैदा फ़रमाया, तो एक नविश्ता अपने ज़िम्मे वादे का तहरीर फ़रमाया जो अल्लाह ही के पास है, जिसका मज़मून ये है, इन रहमती तग़लिबु अला ग़ज़बी, यानी मेरी रहमत मेरे ग़ज़ब पर गालिब रहेगी। क्या इसका मतलब आपको समझ आया? अगर नहीं, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह फरमाते हैं कि मेरी रहमत बहुत वसी है, इसकी कोई हद ही नहीं। मेरी रहमत हमेशा मेरे ग़ज़ब पर भारी रहेगी। तो इससे हमें ये जानने को मिलता है कि जो शख्स ज़िंदगी भर गुनाह करता रहे और फिर उन पर शर्मिंदा होकर अल्लाह से सच्ची और पक्की तौबा तलब करे, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, तो अल्लाह उसे मुआफ़ फरमा देते हैं और उसके गुनाहों की नहूसत की वजह से उस पर से अपना ग़ज़ब हटा देते हैं और उस पर अपनी रहमत नाजिल फरमाते हैं। तो नाज़रीन, इतनी लंबी चौड़ी बहस करने का मकसद सिर्फ़ इतना है कि इंसान पर जिस तरह के भी अच्छे बुरे, सख्त बुरे हालात आते हैं, तो अल्लाह उस पर नऊज़ुबिल्लाह ज़ुल्म नहीं करते, बल्कि बंदा खुद ही अपने नफ्सों पर ज़ुल्म करता है गुनाहों के ज़रिए। इंसान के गुनाहों के सबब से ही उस पर अच्छे या बुरे हालात आते हैं, और वो हालात किसी भी सूरत में हो सकते हैं। मतलब सेहत, बीमारी, गम, राहत, परेशानी, खुशी, रिस्क की तंगी, रिस्क की फ़रवानी, गर्ज़ जैसे इंसान के अमाल होते हैं, तो उस पर उसके अमाल के मुताबिक ही हालात पेश आते हैं। अगर अमाल अच्छे हों तो हालात भी अच्छे होते हैं, और अगर अमाल बुरे हों तो फिर हालात भी वैसे ही बनते हैं।
تو حاصل کلام یہ ہے کہ کوئی بندہ بندی گناہوں میں مبتلا ہے اور آئندہ بھی اسے باز نہیں آئے تو پھر بے شک جتنے مرضی لمبے چوڑے وظائف کر لو، بے شمار تعویذ بنوا لو، دن رات نفل پڑھو، سب بیکار ہے۔ جب تک گناہوں میں ملوث رہو گے تو کیسے عبادات قبول ہوں گی؟ میں مانتا ہوں کہ گناہوں سے پیچھا چھڑوانا تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے، مگر یقین کرو جب بندہ کوشش کرے، تھوڑی سی ہمت کر لے تو پھر کیا نہیں ہو سکتا۔ اللہ ہماری کوشش دیکھتا ہے، ہم سے نتیجہ نہیں مانگتا، نتیجہ تو اللہ دیتا ہے۔ بے شک اگر آپ میں سے کوئی بھی انسان تمام گناہوں کو ایک ساتھ نہ چھوڑ سکتا ہو تو کوئی بات نہیں، تھوڑے تھوڑے کر کے اللہ سے مدد مانگتے ہوئے تمام گناہوں سے توبہ کر لے اور سچی توبہ کرے اور اس بات کا پختہ عزم کرے کہ آئندہ کبھی گناہوں میں مبتلا نہیں ہوں گے، ہمیشہ ان سے بچنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ ناظرین، اس حوالے سے یعنی توبہ و استغفار کرنے کے حوالے سے میں ایک ویڈیو بنا چکا ہوں، اس میں توبہ کرنے کے چند بہت ہی زبردست فوائد بھی بیان کیے ہیں۔ مطلب توبہ و استغفار کرنے پر اللہ رب العزت گناہوں کو تو معاف فرماتے ہی ہیں، مگر ساتھ ہی اس کا ورد کرنے سے ایسے ایسے زبردست فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں جو کسی بھی انسان کی زندگی کو بدلنے کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ اس ویڈیو کا لنک اوپر آئی بٹن پر آ رہا ہے، نیچے ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک موجود ہے، تو آپ کم از کم ایک مرتبہ تو اسے ضرور ہی دیکھ ڈالیے۔ ناظرین، آپ نے وظیفے کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی بچنا ہے۔ گناہوں سے بچتے ہوئے وظائف پر عمل کیا جائے تو پھر جلد قبول ہوتے ہیں۔ آج کا وظیفہ رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے نوٹ کر لیں۔ یہ وظیفہ قرآن حکیم کی ایک سورت سورہ مزمل کا ہے۔ اس سورت کی بے حد فضیلت ہے۔ انشاءاللہ اگر موقع ملا تو آنے والی ویڈیوز میں ضرور بات کروں گا۔ ناظرین، رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ باوضو ہو کر کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں اور 41 مرتبہ سورہ مزمل ایک ہی وقت میں پڑھیں۔ مطلب آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ تھوڑی ایک دفعہ پڑھ لی، تھوڑی دوسری یا تیسری دفعہ نہیں، ایسا نہیں کرنا، بلکہ ایک ساتھ ہی 41 مرتبہ سورہ مزمل کی گنتی پوری پڑھنی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ اس میں آپ کو تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے، مگر یقین کیجئے جب آپ اس وظیفے کو کریں گے تو رزق کی تنگی نہ صرف دور ہوگی، غربت ختم ہوگی، تنگ دستی سے نجات ملے گی، ایسا تو ہوگا ہی، مگر اس کی برکت سے رزق کی کثرت ہو جائے گی۔ اللہ آپ کو اس کی برکت سے آپ پر رزق کی بارش نازل فرما دے گا۔ ناظرین، یہ وظیفہ آپ دن یا رات کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں اور ایک مخصوص جگہ کا تعین کر کے اسی جگہ پر کرنا ہے۔ آپ کے پاس جس وقت ٹائم ہو تو اسی ٹائم کو 3 دن کے حساب سے نکال کر روزانہ صرف اسی وقت پر اسی جگہ پر کرنا ہے۔ پابندی سے پورے ذوق و شوق کے ساتھ قرآن پاک کو، میرا مطلب سورہ مزمل پڑھنی ہے۔ یہ وظیفہ 3 دن کرنا ہے۔ 3 دنوں کے حساب سے سورہ مزمل 41 مرتبہ پڑھنے سے ٹوٹل اس کی پڑھائی 123 ہو جائے گی۔ آپ نے کوئی ایک خاص ٹائم مقرر کر کے روزانہ اسی ایک ٹائم میں باوضو ہو کر 41 مرتبہ اس سورت کو پڑھنا ہے اور اس عمل کو 3 دن لازمی کرنا ہے۔ اس وظیفے کو مرد بھی کر سکتے ہیں اور خواتین بھی کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس قرآنی وظیفے کی برکت سے آپ کا نصیب کھل جائے گا۔ اسے ضرور کیجئے گا اور میرے بتائے ہوئے طریقے سے کیجئے گا۔ انشاءاللہ زندگی میں، تقدیر میں، آپ کے نصیب میں خوب سارا رزق اور برکت والا کھلا رزق آ جائے گا۔ اس کے کرشمات بڑے ہی عجیب و غریب ہیں۔ اس میں دولت کے بیش قیمتی خزانے پوشیدہ ہیں۔ یہ اپنے پڑھنے والے کے لیے بے حد مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ یہ ساری تقریر کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے، بس اتنا ہے کہ آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کے کلام کو اپنے سینے سے لگائیے، وہ آپ کی قسمت پر لگے بند تالوں کو اپنی قدرت کاملہ سے توڑ ڈالے گا۔ اگر آپ کو میری ان باتوں پر ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا اور آپ ابھی بھی اسے جھوٹ سمجھ رہے ہیں تو آپ کی مرضی، میرا کام تھا آپ کی خیرخواہی کرنا، سو میں کر چکا، آگے آپ کی مرضی۔ اگر اس وظیفے کو کرنا ہے تو بسم اللہ آپ کریں، گارنٹی ہے جیسا میں نے کہا ویسا ہی ہوگا۔ بے شک آزما کر دیکھ لیجئے، مگر ایک بات ہے کہ آزمانے کی نیت سے کرو گے تو پھر کوئی گارنٹی نہیں، لیکن یقین سے کرو گے تو گارنٹی ہے اور 100% گارنٹی ہے کہ نفع حاصل ہوگا اور ضرور حاصل ہوگا۔ میں اپنی آج کی بات یہی ختم کرتا ہوں۔ یہ تھا آج کا عمل۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر تھوڑی سی بھی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ اپنے لیے یا اپنے کسی عزیز کے لیے خصوصی دعا کروانا چاہتے ہیں تو ابھی کومنٹ سیکشن میں اپنا پورا نام لکھ کر ہمیں کومنٹ کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کریں گے۔
اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اپنے تمام دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کر دیں، اور اگر آپ نے میرے اس چینل یعنی آزمودہ وظائف کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر دیجئے۔ میں اس چینل پر آپ کے لیے ایسی ہی اچھی ویڈیوز لاتا رہتا ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔